ललकार। हिस्से अव्वल। क्लिप नंबर 2। सरवत ने अलमारी खोली। वहां उसे छोटे दस्ते की एक हथौड़ी मिल गई। वो इस हथौड़ी के साथ कमरे की खिड़की की ग्रिल पर ज़रबे लगाने लगी। उसे मालूम था कि वो इस आहनी ग्रिल का कुछ नहीं बिगाड़ सकती, ताहम उसे उम्मीद थी कि अगर कोई बाहर मौजूद हुआ तो उस हरकत के बाद सामने ज़रूर आएगा। और फिर ऐसा ही हुआ। दरवाजे का ताला खुलने की आवाज़ आई। सरवत ने हिम्मत की और दरवाजे के बिल्कुल पास खड़ी हो गई। एक शलवार कमीज वाला शख्स राइफल बदस्त अंदर दाखिल हुआ। सरवत ने अंधाधुन उसके सर के पिछले हिस्से पर हथौड़ी की ज़रब लगाई। उसकी एक ज़रब ने ही जवां शख्स को ज़मीन बोस कर दिया। ये कोई पठान चौकीदार था। सरवत उसकी तरफ देखे बगैर भागी। ये एक फैक्ट्री थी। 3-4 नामुकम्मल बसें यहाँ वहाँ खड़ी थी। सरवत काट कबाड़ के दरमियान भागती गेट तक पहुंची और बाहर निकल आई। उसे अंदाजा हुआ कि वो जीटी रोड पर लाहौर के मज़ाफ़ात में है। यहाँ उसे एक खुदा तरस कार वाले ने उसे लिफ्ट दी और रावी के पुल तक पहुंचा दिया। वहां से रक्षा पकड़कर वो मेरे पास पहुंच गई। मैंने सरवत की ये सारी रुदात सुनी। मैं अच्छी तरह जानता था कि जो कुछ उसके साथ हुआ है वो उसने मनोवान मुझे बता दिया है। ये सब कुछ बताते हुए उसकी आंखों में मुसलसल आंसू आ रहे। जब गुंडों ने उसे स्टेशन वैन में डाला तो सरवत के जिस्म पर कई खराशें आई थी। उसकी पिंडलियों से अभी तक खून रिस रहा था। उसकी ये खूनी खराशें देखकर मेरा दिल हौल गया। मेरी निगाहों में वाजिद उर्फ वाजी का मनहूस चेहरा घूमने लगा। जी चाहा कि मेरे पास पिस्तौल हो और मैं उसकी गोलियों से चलनी कर दूं। शदीद तश के आलम में मुझ पर अजीब सी कैफियत तारी हो जाती थी। बदन लरसता था और सीने में धड़कन के गोले पड़ते थे। दिमाग बहुत कुछ करने को चाहता था मगर जिस्म साथ देने से इनकार कर देता था। उस वक्त भी कुछ यही आलम था। हमें गाड़ी में बैठे 15-20 मिनट हो चुके थे। मैंने गाड़ी स्टार्ट करके वापस घर की तरफ मोड़ दी। 10-15 मिनट बाद हम घर के अंदर थे। सरवत को देखकर घर में तहलका मच गया। खाला सफिया ने उसे गले से लगाकर बेंच लिया और तशक्कुर के आंसू से भिगोने लगी। बाकी अहले खाना भी शदीद खैरत और खुशी की मिली जुली कैफियत में थे। सरवत को अंदर कमरे में पहुंचाया गया। उसे पानी वगैरह पिलाया गया ताकि वो नॉर्मल हालत में आ सके। कमरे में हजूम ज्यादा हो गया था। खालू जान के कहने पर बाकी अफराद बाहर निकल आए। सिर्फ खाला सफिया, नुसरत, अम्मी और चाची वगैरह वहां रह गई। ड्राइंग रूम में जाकर मैंने खालू, नासिर और नासिर भाई वगैरह को तफसील बताई कि सरवत के साथ किया हुआ है और वो किस तरह शादरे के करीब एक फैक्ट्री से भागकर यहाँ पहुंची है। ये इंकशाफ सबके लिए तकलीफ दे था कि उसी मोहल्ले के रहने वाले वाजी और कादिर वगैरह का काम है। नासिर भाई एकदम अकबगोला नजर आने लगे। उन्होंने कहा, मैं जा रहा हूँ इस बदमाश की तरफ, उसे लाश ही बनाकर वापस आऊंगा। वो पिस्तौल लेने के लिए अपने कमरे की तरफ बढ़े। हम सब ने उन्हें वो मुश्किल रोका। खालू जान ने कहा, खुदा का शुक्र है कि हमारी बच्ची सही सलामत वापस आ गई। अब हमें कानून को अपने हाथ में लेकर मामले को खराब नहीं करना चाहिए। हम जो करेंगे कानून के मुताबिक करेंगे। हम अभी थोड़ी देर में थाने जाते हैं। खालू जान ने 1-2 जगह फ़ोन किए। मैंने अपने दोस्त जुबैर को बुला लिया। हम थाने पहुंचे और मुतालिका थानेदार अशरफ शाही को तफसील के साथ सारी बात बताई। थानेदार ये सब कुछ सरवत की जुबान से सुनना चाहता था। सरवत का बयान लेने के लिए वो उसी वक्त हमारे साथ घर जाने के लिए तैयार हो गया। मैंने कहा, जनाब, अभी वो शाक की हालत में है, उसे संभलने के लिए थोड़ा सा वक्त दें। इस दौरान में आप अपनी कार्रवाई शुरू करें। आपकी ये बात अपनी जगह ठीक है, पर मुझे कानून कायदे के मुताबिक चलना है। कार्रवाई मुगविया के बयान के बाद ही शुरू होगी। मजबूरन हमें थानेदार अशरफ शाही को घर ले जाना पड़ा। मैं उसके पहुंचने से 10-15 मिनट पहले ही घर पहुंच गया और सरवत को बयान देने के लिए तैयार किया। थानेदार के आने के बाद भी खालू जान, मैं और नासिर भाई कमरे में मौजूद रहे। बात करते हुए सरवत की आवाज़ में कपकपाहट थी। बहरहाल उसने वो सब कुछ थानेदार अशरफ के गोश गुजार कर दिया जो 2-2.5 घंटे पहले मुझे बताया था। थानेदार अशरफ शाही ने पूछा, आपने वाजिद उर्फ वाजी को खुद देखा है, मगर उसके साथियों के बारे में आप किस तरह कह सकती हैं? मैंने उनकी आवाज़ें सुनी है जी। मैं कादिर और एक दूसरे लगे शकील की आवाज़ अच्छी तरह पहचानती हूँ। तंग तो आपको वाजी करता था, दूसरे लड़कों की आवाज़ें आप कैसे पहचानती हैं? मैंने कहा, जनाब, आप वक्त ज़ाया करने वाले सवाल कर रहे हैं। वो दोनों खबीज भी वाजी के साथ ही हुआ करते थे। ये सब एक टोली की शक्ल में थे। थानेदार अशरफ ने घूर कर मुझे देखा। तो जब ये लोग उनको तंग करते थे, आप आसपास ही होते थे? मैं एकदम गड़बड़ाया, फिर सब्र कर बोला,
ایک دو بار ایسا ہوا ہے کہ ہم ریسٹورینٹ میں اکٹھے چائے پینے گئے اور یہ لوگ آدم کے۔ تھانے دار نے اپنے سوالات کا رخ وہاں میری اور ثروت کی طرف موڑ دیا۔ خالو عثمان اسے وہ مشکل واپس اصل موضوع پر لے آئے۔ بیان قلم بند کرنے کے فوراً بعد تھانے دار اشرف اپنے عملے کے ساتھ پیدل ہی واجی وغیرہ کی طرف روانہ ہو گیا۔ ایک گلی چھوڑ کر یہ ایک دو منزلہ شاندار کوٹھی تھی۔ ہم نے ساتھ جانا چاہا مگر تھانے دار اشرف نے منع کر دیا۔ قریباً ایک گھنٹے بعد پولیس کے اس چھاپے کا نتیجہ سامنے آ گیا اور یہ نتیجہ ہمارے خدشات کے مطابق تھا۔ گھر میں فون کی گھنٹی بجی، میں نے ریسیور اٹھایا۔ دوسری طرف تھانے دار اشرف صاحب خود تھا۔ اس نے خالو عثمان کو بلانے کا کہا۔ میں نے بتایا کہ وہ واش روم میں ہے۔ تھانے دار اشرف نے کہا چاروں لڑکے اپنے گھروں سے غائب ہیں، ہم انہیں ان کے دوسرے ٹھکانوں پر ڈھونڈ رہے ہیں، شام تک پوزیشن صاف ہو جائے گی۔ جو چوکیدار زخمی ہوا تھا اس کا کچھ پتہ نہیں چلا؟ ابھی تک نہیں، بہرحال ہم رابطے میں رہیں گے، جیسے ہی کوئی خبر ملی آپ لوگوں تک پہنچ جائے گی۔ میں نے فون پر بات ختم کی ہی تھی کہ اندر سے خالہ صفیہ کی آواز آئی، وہ مجھے بلا رہی تھی۔ میں اندر پہنچا۔ امی اور چچی کے علاوہ محلے کی ایک دو عورتیں بھی بیٹھی تھیں۔ خالہ صفیہ نے پوچھا کس کا فون تھا؟ پولیس اسٹیشن سے تھا، انسپکٹر بتا رہا تھا کہ ہم لڑکوں کو ڈھونڈنے کی پوری کوشش کر رہے ہیں۔ خالہ صفیہ نے اشکبار انداز میں کہا تاوش مجھے بڑا ڈر لگ رہا ہے، یہ اچھے لوگ نہیں ہیں، پیسے والے بھی ہیں، ان سے دشمنی پڑ گئی تو جینا مشکل ہو جائے گا۔ چچی کلثوم نے تینگ کر کہا ہائے ہائے کیسی بات کرتی ہو آپا، اب جس پر ظلم ہوا ہے وہ بولے بھی نہ، کون سی بچی تھی ہماری؟ بچی تھی کہ لفظ پر چچی نے اس طرح ادا کیے کہ میرے دل پر گنسا سا لگا۔ اس سے پہلے کہ میں کچھ کہتا ایک محلے دار عورت بول پڑی، ایسے لوگوں پر تو کتے چھوڑ دینے چاہیے، زندہ گاڑ دینا چاہیے۔ عورت کے پاس عزت ابرو کے سوا ہوتا ہی کیا ہے؟ ہائے ظالموں کو ذرا ترس نہ آیا۔ چچی نے بڑے تعصب سے ثروت کو سر تاپا دیکھا۔ بچی کو زخم کر کے رکھ دیا ہے، بھلا کیا قصور تھا؟ یہی نہ کہ ان بدماشوں کے منہ نہیں لگنا چاہتی تھی۔ اس جرم کی اتنی بڑی سزا؟ موت جوگوں نے ساری عمر کا رونا پلے باندھ دیا ہے۔ ہمدردی کی اس انداز نے ثروت کو سر جھکا کر سسکنے پر مجبور کر دیا۔ ثروت کی چھوٹی بہن نصرت نے جلا کر کہا چاچی کیسی باتیں کر رہی ہیں آپ؟ خدا کا شکر کرنا چاہیے کہ آپا صحیح سلامت گھر واپس آ گئی ہے، اللہ نے ہم پر کرم کیا ہے۔ اللہ کے کرم سے تو انکار نہیں ہے بیٹی، پر اپنے دل کو کیسے تسلی دوں؟ اس کی پجڑی صورت دیکھتی ہوں تو دل خون کے آنسو ہوتا ہے۔ میرا پیمانہ لبریز ہو رہا تھا۔ میں نے دبے دبے تیر سے کہا چچی آپ سب لوگ کچھ دیر کے لیے باہر بیٹھ جائیں، اسے ذرا آرام کرنے دیں۔ چچی نے مجھے گھورا، میں پاؤں پٹکتا ہوا باہر آ گیا۔ ان عورتوں کی باتیں میرے سینے میں تیروں کی طرح لگی تھی، خاص طور سے چچی کی بات ہے۔ میں چچی کی مزاج کو اچھی طرح جانتا تھا۔ چچی شروع سے ہی میرے اس رشتے کے خلاف تھی، وہ میرے لیے اپنی سگی بھتیجی کو لانا چاہتی تھی۔ اس سلسلے میں انہوں نے درپردہ کوششیں بھی کی تھی۔ اب یہ معاملہ ختم ہو چکا تھا مگر وہ بوس ابھی تک چچی کے دل میں موجود تھا۔ اب انہیں موقع ملا تھا تو وہ اپنے اندر کی عداوت کو چھپا نہیں پا رہی تھی۔ بظاہر انہوں نے ہمدردی کے بول بولے تھے مگر ان بولوں کے پیچھے جو دشمنی تھی وہ زہر قاتل کی تصویر رکھتی تھی۔ نہ جانے کیوں مجھے یہ احساس ہونے لگا کہ امی جان ثروت کی واپسی کے بعد سے کچھ چپ چپ ہیں۔ میرا خیال تھا کہ وہ ایک آدھ دن مزید یہاں رہیں گی اور ثروت کی دل جوئی کریں گی، مگر وہ اگلے ہی روز طبیعت خراب ہونے کا کہہ کر گھر واپس چلی گئی۔ کہنے والوں نے درست کہا ہے کہ مارنے والوں کے ہاتھ پکڑے جا سکتے ہیں مگر بولنے والوں کی زبانیں نہیں۔ اگلے ایک دو روز میں مجھے صحیح معنوں میں اس حقیقت کا ادراک ہوا کہ اگر کسی لڑکی کے ساتھ ثروت جیسی صورتحال پیش آ جائے تو اس پر کیا بیتتی ہے۔ خدا کا لاکھ لاکھ شکر تھا کہ ثروت جیسے گئی ویسے ہی واپس آ گئی تھی، مگر ارد گرد کے لوگ یہ بات ماننے کے لیے دل سے تیار نہیں تھے۔ ثروت کے گھر میں اگلے روز میں نے پھر ایک عورت کو اس طرح کی بات کرتے سنا۔ یہ بھی کوئی محلے دار ہی تھی، شکل سے پڑھی لکھی لگتی تھی اور اپنی طرف سے اظہار ہمدردی کے لیے تشریف لائی تھی۔ اس نے رونی صورت بنا کر ثروت کو گلے سے لگایا اور اس کے سر پر پیار سے ہاتھ پھیرنے کے بعد خالہ صفیہ سے بولی میں تو کہتی ہوں بہن کہ ظلم سہ کر چپ رہنا بھی گناہ ہے، آپ اس معاملے کی پوری پیروی کریں۔ بچی کا ڈاکٹری معائنہ کرایا ہے آپ نے؟ نصرت نے سٹ پٹا کر کہا آنٹی ہم کیوں کریں ڈاکٹری معائنہ، کیوں اپنی بے عزتی کا اشتہار دیواروں پر لگائیں؟ سب کچھ ٹھیک ہے، اللہ نے بڑا کرم ہے ہمارے اوپر۔ ہاں بیٹی یہ تو بڑا کرم ہے کہ یہ زندہ سلامت واپس آ گئی ہے، مگر ان بدماشوں نے جو کیا ہے اس کی سزا تو انہیں ملنی چاہیے نا۔ لڑکی ایک رات گھر سے باہر رہ آئے تو اس بیچاری کے پلے کیا رہ جاتا ہے؟
अभी पिछले 7 साल की बात है। डिफेंस में हमारी बरादरी की एक लड़की थी, उसके साथ भी कुछ ऐसा ही मामला हुआ। बेचारी यतीम थी, पर उसकी माँ पूरी हिम्मत के साथ डट गई। कहने लगी कि हमारे साथ तो जो होना था हो गया, पर अब इन ओल्डों को फांसी तक जरूर पहुंच जाएंगे। पता नहीं और कितनों का भला हो जाएगा उससे। अब वो दोनों गुंडे जेल में हैं। इनमें से एक को तो सेशन कोर्ट से फांसी की सजा हो चुकी है। इस औरत की गुफ्तगू के दौरान में ही नुसरत सरोत को लेकर बाहर निकल गई और दूसरे कमरे में चली गई। उसके चेहरे पर शदीद जलाहट के सिवा और कुछ नहीं था। 2 रोज बाद में घर गया तो अम्मी बुझी बुझी नजर आई। क्या बात है अम्मी, आप चुप हैं? मैंने नाश्ते की मेज पर पूछा। कुछ नहीं, बस वही सरवत की तरफ बार बार ध्यान चला जाता है। अच्छी बाली हंसती खेलती लड़की थी। कोई बात नहीं अम्मी, फिर इसी तरह हो जाएगी। अभी तो शाक में है ना। इसी तरह कहाँ हुआ जाता है ताबिश। जब इस तरह की बात हो जाए तो पूरी जिंदगी पर असर पड़ता है। अम्मी ने तवील आह भर कर कहा। फिर वो उठी और अलमारी में से एक दिन पहले का अखबार निकाला। अखबार वाले ने हस्ब रिवायत सरवत वाली खबर को खूब मिर्च मिसाला लगाकर बयान किया था। सरवत की एक पुरानी तस्वीर भी मौजूद थी जो न जाने कहाँ से हासिल की गई थी। इस 3 कलमी खबर की सुर्खियां पढ़कर ही मेरी रगों में अंगारे से भर गए। खबर नवीस ने खबर को दिलचस्प और सनसनी बनाने में कोई कसर उठा नहीं रखी थी। खबर के आखिर में पुलिस राय के हवाले से बताया गया था कि मस्कुरा फैक्ट्री के एक कमरे से इंपोर्टेड सिगरेट, इंडियन शराब की 2 बोतलें और मूवी कैमरा वगैरह भी मिला है। इन शवाहिद से अंदाजा होता है कि चारों मुलजमान मुहैया की वीडियो बनाने का इरादा रखते थे और मुमकिन है कि ये वीडियो बनाई भी गई हो। इस किस्म की और भी कई बातें खबर में मौजूद थी। मैंने अखबार पढ़कर एक तरफ फेंक दिया और नाश्ता किए बगैर बाहर निकल गया। अम्मी भी मेरी कैफियत देखकर गुमसुम खड़ी रही। आज थानेदार अशरफ ने खाल उस्मान और नासिर भाई वगैरह को मशवरे के लिए थाने बुलाया था। मैं भी अपने दोस्त जुबैर खान को लेकर पहुंच गया। थानेदार अशरफ से किसी अच्छी खबर की तवक्को नहीं थी और ऐसा ही हुआ। पता चला कि चारों मुलजिमान में से अभी तक किसी का खोज नहीं मिला है। 2-3 पुलिस पार्टियां मुख्तलिफ इलाकों की तरफ रवाना की गई थी जो नाकाम होकर वापस आई थी। आखिर में थानेदार अशरफ ने सिगरेट सुलगाते हुए खाल उस्मान से कहा, उस्मान साहब, कल एक एमएनए साहब का फोन आया हुआ था। एमएनए मुश्ताक बोरा साहब का नाम तो सुना होगा आपने। खाल उस्मान ने इस बात में सर हिलाया और उनका परेशान चेहरा कुछ मजीद परेशान नजर आने लगा। थानेदार अशरफ ने कहा, एमएनए साहब की ख्वाहिश है कि यह मामला मजीद ना बिगड़े। वो मानते हैं कि लड़कों से एक बड़ा जुर्म हुआ है। अपनी बेवकूफ़ी से उन्होंने कानून को पीछे लगा लिया है, मगर यह भी हकीकत है कि बच्ची सही सलामत घर वापस पहुंच गई है। इस सूरत हाल में अगर कोई दरमियाना रास्ता निकाल लिया जाए तो दोनों पार्टियों के लिए बेहतर होगा। नासिर भाई ने चीख कर कहा, इंस्पेक्टर साहब, ये कोई जमीन के टुकड़े का झगड़ा नहीं जिसमें 2 पार्टियां आमने सामने खड़ी है। ये अगवा का संगीन तरीन जुर्म है। मैंने साहब उसका दरमियान रास्ता क्या निकालेंगे? क्या हमें कोई मुआवजा देंगे? खुदा का खौफ करना चाहिए उन्हें। हमारी जो बदनामी हुई है और हम जिस अजियत में है उसका कोई मदावा कोई नहीं है। अगर कोई थोड़ा बहुत मदावा है तो यही है कि हमारे साथ इंसाफ हो, वाजी और उसके यारों को उनके किए की पूरी सजा मिले। थानेदार अशरफ का गंदमी चेहरा एकदम शुरू हुआ। फिर वो जरा तहम्मुल से बोला, देखो बरखुरदार, मुझे तुम्हारे दुख का एहसास है, लेकिन मुसीबत के वक्त अक्लमंदी और हौसले से काम ना लिया जाए तो मुसीबत और बढ़ जाती है। मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूँ कि कानूनी कार्रवाई तो हो रही है, तुम लोग अपने सामने दूसरे रास्ते भी खुले रखो, तमाम रास्ते बंद नहीं करने चाहिए। मैंने कहा, इंस्पेक्टर साहब, इस तरह तो ये भी सोचा जा सकता है कि ये चारों लड़के कहीं एमएनए साहब के पास ही पनाह ना लिए हुए हो। बिल्कुल ऐसा हो सकता है, नासिर भाई ने फौरन कहा, और लोग इस तरह करते हैं। ऐसे में हम एमएनए साहब से बातचीत करेंगे तो बेवकूफ़ी की हिलाएंगे ना। थानेदार अशरफ का चेहरा एक बार फिर शुरू हो गया और खाल उस्मान से मुखातिब होकर बोला, देखो उस्मान साहब, आपके ये लड़के हर बात को उल्टा ले रहे हैं। आप इनको समझें वरना मामला ख़राब भी हो सकता है। मुझे आपसे हमदर्दी है इसलिए बातें कह रहा हूँ। सेठ सिराज को पता है कि उनके बच्चे से जुर्म हुआ है, इसलिए उनकी नज़र नीची है, लेकिन जब उनको अपने बच्चे के बचाव की कोई सूरत नज़र नहीं आएगी तो उनका रवैया बदल जाएगा। और मिसाल तो आपने भी सुनी होगी कि बिल्ली को जब अपने भागने का कोई रास्ता नज़र ना आए तो वो गिरने वाले की आंखों की तरफ आती है। मैं खुदा न खास्ता आपको डरा नहीं रहा हूँ, सिर्फ ये कहना चाहता हूँ कि आप इस मामले के हर पहलू पर ज़रा ठंडी दिल से गौर करें।
میں نے کچھ کہنا چاہا مگر خال عثمان نے میرے ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر منع کر دیا۔ یہ بات عیاں ہوتی جا رہی تھی کہ تھانے دار اشرف صحیح مخالف پارٹی کا اثر قبول کر رہا ہے۔ یہ اثر دباؤ کی شکل میں ہو سکتا تھا اور لالچ کی شکل میں بھی۔ گھر میں بھی عجیب تناؤ کی سی کیفیت تھی۔ یہ چوتھے پانچویں روز کی بات ہے۔ امی جان نے مجھے اپنے کمرے میں بلایا۔ میری چھوٹی بہن فرح کالج گئی ہوئی تھی۔ مجھ سے چھوٹا عاطف سویا ہوا تھا۔ امی جان کے چہرے پر گہری سنجیدگی تھی۔ وہ کہنے لگی، تابش بیٹا، پتہ نہیں کیوں مجھے لگتا ہے کہ ہم تیری خالہ صفیہ کے ساتھ کیا ہوا وعدہ نبھا نہیں سکیں گے۔ آپ کس وعدے کی بات کر رہی ہے؟ امی نے مجھ سے نظریں ملائے بغیر کہا، دیکھو تابش، صفیہ رشتے میں میری بہن ہے مگر میں اسے سگی بہنوں کی طرح ہی سمجھتی ہوں۔ میری بڑی خواہش تھی کہ میں سرات کو دلہن بنا کر اس گھر میں لاؤں۔ میں نے لڑک کر کہا، تو اب کیا ہو گیا ہے امی؟ کون سی قیامت ٹوٹ پڑی ہے؟ سرات اس گھر میں دلہن بن کر آئے گی اور ضرور آئے گی۔ امی نے نفی میں سر ہلایا، تابش، تو ابھی بچہ ہے، ان باتوں کو نہیں سمجھتا۔ دیکھ جو کچھ ہو چکا ہے اس کے بعد ہمیں بہت کچھ سوچنا پڑے گا۔ اور ہم نے کون سا شمیانے لگا کر منگنی کی تھی یا انگوٹھیاں پہنائی تھی، بس ایک مزبانی بات ہی تھی نا۔ امی، آپ یہ کیسی باتیں کر رہی ہے؟ مجھے تو لگتا ہے کہ آپ کے منہ میں شاید چچی جان کی زبان آ گئی ہے۔ کیا موزی بنی بات کوئی بات نہیں ہوتی؟ زبان پر تو لوگ جانے دیتے ہیں۔ آپ کو اس طرح ہرگز نہیں سوچنا چاہیے۔ میں سوچنے پر مجبور ہو رہی ہوں تابش۔ ہمارے سامنے اس کے سوا کوئی راستہ نہیں ہے کہ ہم یہ رشتہ چھوڑ دیں۔ اب تو ذرا ٹھنڈے دل سے سوچ، تیری چھوٹی بہن ہے، بھائی ہے، ہم نے اگلے 1-2 سالوں میں ان کے رشتے بھی ڈھونڈنے ہیں۔ ہم نے سروت کا رشتہ کر لیا تو سروت کے ساتھ ہی بدنامی بھی ہمارے گھر کا راستہ دیکھ لے گی۔ پھر تیری بہن کے لیے یہاں کوئی رشتہ آئے گا اور نہ تیرے بھائی کو ڈنگ کا رشتہ ملے گا۔ امی جان، خدا کے لیے یہ دکھ یا نسی باتیں نہ کریں۔ سروت ویسی ہی ہے جیسے 2 ہفتے پہلے تھی۔ وہ پاک اور معصوم ہے، اس کے ساتھ کچھ نہیں ہوا ہے، اور اگر خدا نہ خواستہ کچھ ہو بھی جاتا تو اس کو معصوم ہی رہنا تھا۔ میں اسے بیاہنے سے پیچھے نہیں ہٹ سکتا تھا۔ آپ پلیز ایسی باتیں نہ کریں، میرے دل کو کچھ ہونے لگتا ہے۔ اس دوران میں ایک ہمسائی ہمارے گھر میں داخل ہوئی۔ وہ بھی غالباً سروت والے واقعے پر ہمدردی جتانے کے لیے آئی تھی۔ مجھے اور امی کو خاموش ہونا پڑا۔ میں چکرایا ہوا سا اپنے کمرے میں آ گیا اور بے جان سا ہو کر بیڈ پر گر گیا۔ یہ سب کیا ہو رہا تھا؟ امی جان کے رویے میں جو تبدیلی تھی وہی تبدیلی میں چھوٹے بھائی عاطف میں بھی دیکھ رہا تھا۔ ہاں، چھوٹی بہن فرح کا معاملہ قدرے مختلف تھا۔ وہ سروت سے بڑا پیار کرتی تھی۔ بہرحال اس سنہ کے بعد سے وہ بھی کچھ چپ چاپ ہو گئی تھی۔ باقی رہے چچا چچی اور ان کے بچے، سو وہ کبھی اس رشتے کے حق میں ہوئے ہی نہیں تھے۔